अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज हम एक नई दवाई के साथ हाजिर हुए हैं। आज की दवा है आर्मोरेसिया स्टाइवा। दोस्तों, आज हम जो भी बात करेंगे वो आर्मोरेसिया स्टाइवा के मुतल्लिक होगी, ताकि हम इसे ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करें। जिन लोगों ने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे गुजारिश है कि ये चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। आर्मोरेसिया स्टाइवा ये कदीम ज़माने में इस्तेमाल होने वाली दवा है, और इसको गोश्तखोरा, ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा गोश्त खाते हैं, उनके लिए इस्तेमाल होती है। और उनके दांतों से यानी कि मुसकुड़ा से खून का निकलना, ख़ास तौर पर ऐसे लोग जो सब्ज़ पत्ते वाली सब्ज़ियां बहुत कम इस्तेमाल करते हैं और नमक का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, ये इनके लिए नहायत कारगर दवा है। दोस्तों, इसका असर बलगमी झिल्लियों पर होता है। ओं के दस्त आते हैं, सुजाक, सलाना रहम, बलगमी दमकशी और बलगमी दिक के वास्ते ये नहायत मुफीद दवा साबित होती है। इस दवा में दांतों में अजीबो गरीब किस्म की अलामत पाई जाती हैं। नींद के शिकम में शदीद दर्द होता है और पेट से पीठ की तरफ यह दर्द ट्रेवल करता है और वहाँ से कमर में जाकर रुकने वाले दर्द होते हैं। ये एक दर्द की ख़ास अलामत होती है कि पेट से शुरू हों, पीठ से होते हुए फिर ये कमर में जाकर रुक जाते हैं और ये दर्द शदीद होते हैं। मुंतकिल होने वाले दर्द, पुराने बाई के दर्द, पेशानी की हड्डी और थूक के गदूद, इससे खुसूसन मौफ होते हैं। फलावट का एहसास होता है। इसमें ढीलेपन का, गले में या तालू में ढीलेपन का एहसास होता है और खरखरापन इसमें पाया जाता है। और इसके साथ साथ आवाज़ बिल्कुल बैठ जाती है, आवाज़ का दब जाना। इसकी तकालीफ पाँव के पसीना रुक जाने की वजह से भी पैदा होती है। असाबी तहरीक और सर्दी से भी पैदा होती है। शाम के वक्त सोचने में तकलीफ पेश आती है। मरीज़ किसी भी बात पर कायम नहीं रख सकता, यानी इरादा का कमज़ोर और परेशानी में मुब्तला होता है। सर दर्द कभी एक तरफ और कभी दूसरी तरफ होता है। आंखें खोलने से ज़्यादती होती है। गिर पड़ने या हरकत करने से या गिरने से ये नहीं बढ़ता। शदीद सर दर्द मतली के साथ, जैसे कि बैठने से ज़्यादती होती है। सर में दर्द ऐसे महसूस होता है कि दिमाग फटा जाता है। दबाने वाला और सुराख करने वाला दर्द, जैसे पेशानी की हड्डी गिर पड़ेगी। कूते सामा, यानी कि सुनने की कुव्वत में खराबी पैदा होती है। चंद मिनट की बिनाई रुक जाना, यानी कि चंद मिनट के लिए बिल्कुल अंधापन आ जाता है। आंखों से पानी निकलता है, पुतलियों पर दाग होता है, आंखों का बर्म होता है, गुहांजनियाँ होती हैं, बाई का अशुभ चशम होता है, आंखों में चोटों की वजह से वर्म होता है, खनाजीरी अशुभ चशम और मोतियाबंद इसमें पाया जाता है। सुबह 4 बजे मुंह के बाएं कोने का तशन्नुज होता है और ऊपर के होंठ का दर्द होता है। लाइकोपोडिया में शाम को 4 बजे होता है, इसमें सुबह 4 बजे ये तकलीफ वाक़या होती है। दांतों में अजीब किस्म का एहसास पैदा होता है, जैसे दांत नरम हो गए हैं और चबाने से हिलते हैं। ज़्यादा नमक खाने वाले लोगों में जो गोश्तखोरा होते हैं,
ان کے دانتوں میں ناسور بھی ہو جاتا ہے اور مسوڑوں سے خون نکلتا ہے۔ زبان کا فالج ہوتا ہے، زبان پر کٹنے کا احساس ہوتا ہے، اور یہ زیادہ گوشت کھانے والوں میں ہوتا ہے۔ زبان پر سفیدی کی تہ ہوتی ہے، منہ سے بدبودار یہ کہ سمیل آتی ہے، بدبو آتی ہے منہ سے، حلق میں خشکی، چھلن، گاڑھا ریشہ اور بلغم کی کھنکھار ہوتی ہے، یعنی کہ ان کا گلا صاف نہیں ہوتا، بار بار صاف کرنا پڑتا ہے۔ غذا کے لیے بے حد یعنی کہ حد سے زیادہ خواہش ہوتی ہے اور غیر قدرتی خواہش ہوتی ہے، جس کے ساتھ بغیر درد کے دست ہوتے ہیں، لہسن کی بو کے ڈکار آتے ہیں، معدے کے مکان سے درد شروع ہو کر کمر کے دونوں جانب پہنچ جاتا ہے، معدے میں تشنجی درد ہوتے ہیں جس میں آگے جھکنے سے کمی واقع ہوتی ہے، درد شکم اور پیٹھ میں درد کے ساتھ ناف کے ارد گرد نوچن ہوتی ہے، ایسا لگتا ہے کہ ناف کے ارد گرد کی جگہ کو نوچ رہا ہے۔ دستوں کی زیادتی جن میں کوئی درد وغیرہ نہیں ہوتی اور اس کے ساتھ غیر قدرتی طور پر خوراک کی حد سے زیادہ خواہش ہوتی ہے، تمام رات صبح تک پیٹ میں مروڑ ہوتے رہتے ہیں، سوائے تھوڑے سے خون کے اور کچھ خارج نہیں ہوتا، اونگ کے دست ہوتے ہیں اور پہانے والی جگہ سے از خود اون خارج ہوتا رہتا ہے، پہانے والی جگہ پر خارش ہوتی ہے، جلن ہوتی ہے اور بے حد اعصابی تحریک کے بعد دست ہوتے ہیں، جیسے ہی کوئی خوشی کی خبر، غمی کی خبر آئی تو ساتھ ہی دست شروع ہو جاتے ہیں، مثانے کے مقام پر بے چینی ہوتی ہے، پیشاب کرنے کی حاجت بڑھی ہوئی ہوتی ہے، پیشاب کی زیادتی ہوتی ہے، سوزاک کے پہلے درجے میں یہ دوا بہترین کام کرتی ہے، جلن، درد اور پیشاب کی نالی کا ورم ہوتا ہے، پیشاب کا رک جانا، پتھری ہونا، پیشاب میں البومن کا آنا شامل ہوتا ہے۔ پیشاب کرتے وقت پیشاب کے پہلے، پیشاب کے بعد عضو مخصوص کے منہ پر جلن ہوتی ہے اور کٹن ہوتی ہے، سوزاک اور نمردی ہوتی ہے۔ پیشاب کرتے وقت سیاہ خون اندام نہانی سے نکلتا ہے، نیز رات کو بھی حیض، ہر 10-15 دن کے بعد حیض آتے ہیں اور اس کے بعد بسم کی وجہ سے حیض رک جاتے ہیں، سلان و رحم ہوتا ہے، رحم میں ورم ہوتا ہے، سریاس کے بعد معدے میں بہت مدت تک تشنج رہتا ہے، جیسے کہ لیکسس وغیرہ میں سنیاس کے بعد تکلیفیں ہوتی ہیں، لیکن اس میں سنیاس کے بعد معدے میں بہت مدت تک تشنج رہتا ہے، آواز بیٹھی ہوئی ہوتی ہے، سانس کی تکلیف اور خون کے تھوکنے کے ساتھ یہ دوا بلغم نکالتی ہے اور کھانسی کو آرام دیتی ہے، پھیپھڑوں کو طاقت دیتی ہے، بلغمی دمہ اور دکھ، پھیپھڑوں میں استسقائی ورم، ہاتھ لگانے سے سینے میں درد ہوتا ہے، حنجرہ کی تکلیف کی وجہ سے کھانسی، خشک اور بار بار ہونے والی کھانسی ہوتی ہے، انفلوئنزا کے بعد خشک یا تر کھانسی جس کی زیادتی لیٹ جانے سے ہو، اگر انفلوئنزا ہوا ہو تو اس کے بعد کھانسی ہو، خشک یا تر اور لیٹنے سے بڑھے تو ہم یہاں پہ آرموریسیا کا استعمال کریں گے، اگر ویسے تر کھانسی ہو، لیٹنے سے زیادتی ہو تو وہاں ہم آرسینک کا استعمال کرتے ہیں، اگر خشک کھانسی ہو اور لیٹنے سے بڑھ جائے تو وہاں پر ہم ہائیوسیمس کا استعمال کرتے ہیں۔ اعضاء میں تشنج ہوتے ہیں، صبح کے وقت تمام جوڑوں میں درد ہوتا ہے جسے آرام لیٹنے سے ہوتا ہے، آرام سے لیٹنے سے زیادتی ہوتی ہے، حرکت کرنے سے، بیٹھنے سے اس میں کمی واقع ہوتی ہے، پاؤں کا پسینہ رک جانا، پیٹھ میں درد جیسے ریاح کے اجتماع سے ہو،
नींद बहुत उम्दा होती है। नींद के बाद मरीज अपने आप को ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा साफ यानी कि सेहतमंद महसूस करता है। इसकी अलामत को छूने से मामूली से दबाव से बढ़ती हैं और आगे की तरफ झुकने से कम होती हैं। शाम के वक़्त और रात के वक़्त इसकी तकलीफ़ें बढ़ती हैं। दोस्तों, आमतौर पर इसकी छोटी पोटेंसी का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अगर आप इन अलामात की बिना पर हाई पोटेंसी यानी कि 1 अंक का इस्तेमाल करेंगे तो एक ही खुराक आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। दोस्तों, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इंशाल्लाह इसी वीडियो के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह के बाद।